जम्मू कश्मीर में नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी का क़याम होने जा रहा है। चीफ मिनिस्टर साहब ने इलेक्शन के दौरान और इलेक्शन के बाद भी इस बात की घोषणा कर दी कि नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी बड़गाम को दी जाएगी। बताया जा रहा है कि जिस तरह उन्होंने पहले एक जगह का नाम लिया, फिर अभी हाल फ़िलहाल में कह रहे हैं कि वो कहीं और शिफ्ट होने वाली है। तो सबसे पहले हम ये हमारा सारा इलाका बड़गाम कॉन्स्टिट्यूंसी ख़ासतौर से सीएम साहब या उन तमाम कमिश्नर साहिबान का या हायर अथॉरिटीज़ का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने तालीम के हवाले से एक नई एस्टेब्लिशमेंट का क़याम जो है शुरू किया है। हम देखते हैं कि 20 अज़ला में जम्मू कश्मीर में वाहिद बड़गाम एक डिस्ट्रिक्ट है जो पिछड़ा है, जो गुर्बत का शिकार है। वजह क्या है? वजह यही है कि आज तक जितने भी बड़े इदारे तालीम के हवाले से आए, कारोबार के हवाले से आए, रोज़गार के हवाले से आए, कहीं ना कहीं बड़गाम के साथ वो ज़्यादती, वो नाइंसाफ़ी हुई कि एक सरकार ने एक मखसूस इलाके को सारे इदारे दे दिए और दूसरी सरकार ने अपने इलाके को वो सारे जो मराकज़ थे या इंस्टीट्यूशंस है वो उनको दे दिए। बड़गाम में शायद रिप्रेजेंटेशन की वजह से वो सारी चीज़ें ना मिल पाई जिसकी यहाँ के लोगों को एक कामना थी। और हम देखते हैं कि बड़गाम पूरा डिस्ट्रिक्ट या ख़ास तौर से बड़गाम कॉन्स्टिट्यूंसी जो है शहरी श्रीनगर के नज़दीक में है और जम्मू कश्मीर का ख़ास तौर से कश्मीर डिवीज़न का एपी सेंटर है। अगर हम देखते हैं लैटीट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स में जो ये यहाँ का इलाका है, यानी बड़गाम कॉन्स्टिट्यूंसी में ज़्यादातर जिसको हम कहते हैं सेंट्रल कश्मीर, या उसमें भी इधर जो ये इलाका फॉल कर रहा है ये एकदम सेंटर में आ रहा है और एपी सेंटर है। हम देखते हैं कि जो बड़े इंस्टीट्यूशंस आए या आ रहे हैं उनमें क्या क्या वायबिलिटी होनी चाहिए। जिस तरह से नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी का क़याम होने जा रहा है, हम पहले तो बड़े खुश हैं कि उमर अब्दुल्ला साहब ने चाहे इलेक्शन में कहा या इलेक्शन के बाद कहा कि हम बड़गाम को नया रोशन मुस्तकबिल देने को जा रहे हैं। बड़गाम में एक नई सुबह होगी तरक्की के गम हिसाब से। हम उसका खैर मकदम करते हैं, हमारे लोग तहे दिल से शुक्रिया करते हैं और हम चाहते हैं कि वो सारे लोग जो तरक्की, जो डेवलपमेंट का ख्याल रखते हैं, हम उनका खैर मकदम करते हैं, हम उनके साथ खड़े हैं। और हमने हमेशा से इस जद्दोजहद को आगे बढ़ाया कि किस तरह से तरक्की होनी चाहिए। और सबसे पहले तरक्की अगर हम देखते हैं तो तालीम और तरबियत की है। यहाँ एक ख़ास इलाका है बड़गाम कॉन्स्टिट्यूंसी में जो पिछले 60-70 साल से बहुत ही महरूम रखा गया, मतलब डेवलपमेंट के हिसाब से। जब हम देखते हैं कि ख़ास इलाका इधर जो आबादी के लिहाज से सेंटर में फॉल करता है वो सैबुग, दहरमुना या इधर हरन, गलवापुरा, वड़वन तक, जहाँ सबसे ज़्यादा आबादी है डिस्ट्रिक्ट बड़गाम की, और जहाँ पे सबसे ज़्यादा तालीम, यानी तालीम का जो मरकज़ था। हम बारहा कहते आए हैं कि हम अपने बुज़ुर्गों का भी बहुत शुक्र करते हैं कि जिन्होंने तालीम को लेके एक बड़ा रुझान रखा और तालीम को लेके वो बड़े मतलब ख़ास रहे इस चीज़ को कि तालीम होनी चाहिए। भले ही हमारा इलाका गुर्बत में है, भले ही थोड़ा पीछे है, लेकिन यह है कि तालीम के हवाले से कि अल्लाह का शुक्र है कि हमारे बड़े बुज़ुर्गों ने काफ़ी कुर्बानियाँ दी है तालीम को आगे बढ़ाने के लिए। अब जब हम देख रहे हैं आजकल जम्मू कश्मीर में तालीम के हवाले से सियासत चल रही है और हम चाहते हैं कि सारे लोग ये चाहते हैं कि तालीम के लिए सियासत नहीं होनी चाहिए। तालीम न ज़ात पात,
نہ دین دھرم، نہ کوئی مطلب ریجن، یہ تو بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اور اسی حوالے سے ہم آج ایک میمورنڈم جاری کر رہے ہیں جو ہم ایل جی صاحب کو بھی اور عمر عبداللہ صاحب کو بھی دینے جا رہے ہیں، اور ہمارے لوگ ہم کل یا پرسوں ٹائم نکال کے، جب بھی عمر عبداللہ صاحب کو ٹائم ہوگا تو ہم ٹائم نکال کے ان سے ملنے جا رہے ہیں، ان کو ہم میمورنڈم پیش کرنے جا رہے ہیں کہ اس علاقے میں کہ کتنی ضرورت ہے ایک نیشنل لا یونیورسٹی کی۔ اور جب دیکھتے ہیں کہ بڈگام میں اگر یہ نیشنل لا یونیورسٹی چاہیے تو اس کے لیے ہم کہتے ہیں کہ سول سوسائٹی کو آگے آنا چاہیے۔ جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری سول سوسائٹی پچھلے 3-4 دن سے کنٹینیو ہمارے رابطے میں ہے کہ اگر سینٹرل لا یونیورسٹی یا نیشنل لا یونیورسٹی جس کو ہم کہیں، یہ اگر آنی ہے تو کیوں نہ اس علاقے میں جہاں لینڈ اویلیبلٹی زیادہ ہو، جہاں سرکاری لینڈ اویلیبل ہے، جہاں پہ ایکسیسیبلٹی ہے، جہاں پہ بیٹر کنیکٹیویٹی ہے، بیٹر انوائرمنٹ ہے، اور جہاں پہ وہ ساری چیزیں جو فیسیلیٹیٹ کریں گی اس یونیورسٹی کو، کیونکہ یہ 10 کنال یا 20 کنال کا پروجیکٹ نہیں ہے، یہ ہے تو کم سے کم 400 یا 4000 یا 5000 سے بھی زیادہ جس میں زمین لگے گی، اس کی اویلیبلٹی، اس کی ایکسیسیبلٹی، اس کی ریچیبلٹی ہونی چاہیے۔ تو اس کے لیے ہم عمر عبداللہ صاحب سے آج اس گیدرنگ میں جہاں ہمارے بزرگ لوگ شامل ہیں، انہوں نے یہ ایک وہ کوشش رکھی کہ ہمارے اس علاقے میں بڈگام کانسٹیچوئنسی میں خاص طور سے جو یہ علاقہ ادھر، چاہے وہ سیبوگ ہو، چاہے وہ گلواں پورہ ہو، ہری پورہ ہرن ہو، یا یہاں پہ دہرمنا ہو، وڑون ہو، جہاں سب سے زیادہ آبادی ہے، اس پہ مطلب غور و خوض کرنا چاہیے۔ اس پہ عمر عبداللہ سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ اگر ان کا یہ پلان ہے بڈگام میں تو مہربانی کر کے ہمارے اس علاقے کو یونیورسٹی کی اسٹیبلشمنٹ دی جائے، یونیورسٹی یہاں پہ قائم کر دی جائے، تاکہ یہاں کا جو تعلیمی گہوارہ، نظام کا گہوارہ رہ چکا ہے وہ بدستور رہے۔ یہاں پہ جو ہم نے تعلیم کو ایک وہ مشال ہاتھ میں لے رکھی ہے وہ کنٹینیو رہے، اور یہاں پہ لوگ اس چیز سے متاثر یا لوگ اس چیز سے وہ کنارہ کش نہ ہو کہ پڑھ لکھ کے پھر ہمیں وہ چیزیں نہیں مل رہی ہے۔ ہم بارہا کہتے آئے ہیں کہ بڈگام ڈسٹرکٹ میں، پورے جموں کشمیر میں، بڈگام ڈسٹرکٹ تو خیر پیچھے ہے ہی تعلیم کے حوالے سے، دوسری چیزوں کے اس سے حوالے سے، لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو خاص سینٹرل علاقہ ہے یہ علم کا گہوارہ رہ چکا ہے۔ اگر ہم دیکھتے ہیں ادھر سیبوگ میں قریباً جس کو کہتے تھے کہ کیرلا آف جموں کشمیر، یعنی جس طرح کیرلا میں 100% لٹریسی تھی، ایک وقت تھا یا آج بھی ایسا وقت ہے کہ سیبوگ میں قریباً 100% لٹریسی تھی، یعنی ہر کوئی بندہ یہاں پہ پڑھا لکھا تھا۔ ویسے ہم دیکھتے ہیں آگے دہرمنا اس کو کہتے ہیں ٹیچرز ولیج، وہاں پہ سب سے زیادہ ٹیچرز ہیں۔ آگے ہم 2 کلومیٹر آگے جائیں گے تو وہاں پہ ہے وڑون جس کو پوری جموں کشمیر میں، پورے آل اوور انڈیا میں، ایون ورلڈ میں فیمس ہے وڑون، جس کو کہتے ہیں ڈاکٹرز ولیج۔ یہاں پہ ہر ایک گھر میں 1 ڈاکٹر یا 2 ڈاکٹر ہیں، اپنی محنت سے، اپنی لگن سے بچے پڑھ رہے ہیں اور ڈاکٹر بن رہے ہیں۔ تو جہاں اتنا تعلیم کا نظام ہو تو ہماری خواہش ہے، ہماری مطلب وہ ایک کوشش رہے گی کہ ہم حکام تک یہ بات پہنچائیں کہ اس علاقے میں مہربانی کر کے اس نیشنل لا یونیورسٹی کا اسٹیبلشمنٹ ہو۔